आज का दिन मेरे लिए बहुत खास था क्योंकि ये मेरी शादी का दिन था। सुरख शरारा पहने पूरी सज-धज से तैयार हुए मैं बहुत खूबसूरत दिखाई दे रही थी। सब ने दिल खोलकर मेरी तारीफ की थी। मैं अपने उजला अरूसी में बैठी अपने जीवन साथी का इंतजार कर रही थी। मेरे दिल में हजारों अरमान थे। हर लड़की की तरह मैंने भी एक रोमानवी और खूबसूरत अज़दवाजी जिंदगी का ख्वाब देखा था। मगर मेरा ये ख्वाब उस वक्त चकनाचूर हो गया जब मेरी शादी मेरी बहनों से तय कर दी गई। ऐसा नहीं था कि वो उम्र में मुझसे बहुत बड़े या कोई उम्र सीधा शख्स थे, बल्कि वो बहुत पढ़े लिखे और खूबसूरत नौजवान थे। मगर मैंने उन्हें हमेशा बहनोई के रूप में कबूल किया था। मेरी बाजी फरहाना के इंतकाल के बाद जब उसकी सास ने मेरी माँ से मेरा रिश्ता तलब किया, तो उन्होंने मुझसे पूछे बगैर ही हाँ कर दी। इस बात का मुझे पता चला तो मैं उनसे बहुत नाराज हुई और बहुत दिन तक घर वालों से बोलचाल बंद कर दी। एक रोज अम्मी ने मुझे अपने पास बुलाया और कहा, बेटा, हम सब तुमसे बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं और हम तुम्हारे बारे में कोई गलत फैसला नहीं करना चाहते। अजहर एक अच्छा, खूबसूरत और पढ़ा लिखा लड़का है। सबसे बड़ी बात यह है कि लालची नहीं है और अच्छा कमाता है। क्या तुम सिर्फ इस वजह से उससे शादी करने से इनकार कर दोगी कि वह तुम्हारी बहन के साथ 2 साल शादीशुदा जिंदगी गुजार चुका है? कभी कभी वक्त बदलने के साथ रिश्ते भी बदल जाते हैं मेरी प्यारी बेटी। फिर भी अगर तुम इनकार करना चाहो तो मैं आज ही अजहर की माँ को फ़ोन करके इनकार कर दूंगी। तुम रात तक मुझे अपने फैसले से आगाह कर दो। अम्मी ये कहकर चली गई और मैं सोच में डूब गई। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि मुझे क्या करना चाहिए। मैं अपने कमरे में आई तो मेरा फ़ोन बज रहा था। मैंने मोबाइल उठाया तो वहाँ मारिया कॉलिंग लिखा जगमगा रहा था। मैंने दिल ही दिल में शुक्र अदा किया कि चलो मैं अपनी परेशानी का जिक्र अपनी दोस्त से करके कोई अच्छा मशवरा मांग लूँगी। लेकिन कॉल यस करने के बाद मेरे होश उड़ गए जब मारिया ने मुझे रोते हुए बताया कि उसके शौहर ने उसे घर से निकाल दिया है और साथ उसका कीमती जेवर भी छीन लिया है। अब उसके घर वाले उसके लिए बहुत परेशान थे और कानूनी तौर पर मसले को हल करने का सोच रहे थे। ये तमाम बातें सुनकर मैं जो अपनी परेशानी भूल चुकी थी, उल्टा माया को तसल्ली दिलासी देने लगी, जिसने अभी 6 माह पहले पसंद की शादी की थी और अब इतने कम वक्त में ऐसा भयानक नतीजा देख लिया था। उसकी पूरी दास्तान सुनकर मुझे अच्छी तरह अंदाजा हो गया था कि दुनिया बहुत मतलब परस्त और फरेबी है और बड़ों के फैसले पर सर झुका देना ही अक्लमंदी है, क्योंकि वो अपने तजर्बात की रोशनी में बेहतरीन फैसला करते हैं। मुझे अपनी माँ का फैसला 100% दुरुस्त फैसला महसूस होने लगा और मैं उसी वक्त अपनी अम्मी के पास जाकर खड़ी हो गई और उन्हें कहा, अम्मी, मैं अजहर से शादी करने के लिए तैयार हूँ। अम्मी जो किचन में खाना बना रही थी, मेरे मुंह से ये अल्फाज सुनकर हैरान और खुश हो गई। साथ ही उन्होंने मुझे गले लगाकर मेरी पेशानी चूमी और मुझे बहुत सी दुआओं से नवाजा। अम्मी को खुश देखकर मेरा दिल भी खुश हो गया। फरहाना बाजी को हमेशा मैंने शादी के बाद खुश और सजे संवरे देखा था, जिसकी वजह से मेरे दिल में कोई खौफ नहीं था। अपनी शादी के बाद पहली बार मैंने उनके कमरे में दुल्हन के रूप में कदम रखा तो दीवार पर लगी अपनी बहन की तस्वीर पर नजर पड़ते ही मैं उसके करीब आई और बोली, मेरी प्यारी बहन, तुम इतनी जल्दी इस दुनिया से मुंह मोड़ लोगी। मुझे तो ऐसा महसूस होता है जैसे तुम अपनी सारी खुशियां मेरी झोली में डालने के लिए ही दुनिया में आई थी। ये कहकर एक प्यार भरी नज़र उसकी तस्वीर पर डालने के बाद मैं उजला रूसी में आकर बैठ गई। अब मुझे अजहर का इंतज़ार था। आने वाले हसीन लम्हात का सोच कर ही मैं शर्म से सिमट रही थी। उसी वक्त दरवाजे की नाव घुमाने की आवाज़ सुनाई दी तो मैंने नज़र झुकाकर घूंघट गिरा लिया। अजहर चलते हुए बेड के करीब आए और जिस तरह अंदर दाखिल हुए थे उसी तरह खामोशी से वापस चले गए। दरवाज़ा बंद होने की आवाज़ सुनकर मैंने हैरान होकर अपना चेहरा बाहर निकाला तो ये देखकर हैरान रह गई कि सामने लगी मेरी बाजी की तस्वीर अपनी जगह से गायब थी। मैं कुछ देर वहीं बैठी रही। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि मुझे क्या करना चाहिए। मैं समझ गई कि अजहर 1 साल बाद भी बेबी की मौत का दुख नहीं भुला सके। उन्हें इस वक्त मेरी दिलजोई की ज़रूरत थी। मैं ये सोचकर अपनी जगह से उठी और उनके ताक़ुब में चली गई। मैं उन्हें तसल्ली के 2 बोल कहकर उनको बहलाना चाहती थी ताकि फिर हम दोनों एक दूसरे के बारे में बात कर सकें। मैं कमरे से बाहर निकलकर बराबर वाले कमरे में जाने लगी तो वो लॉक था। मैं हैरान खड़ी रह गई। मुझे अपने भारी और कामदार लिबास से उलझन होने लगी। सुबह से रात तक बेआराम रहने की वजह से मुझे नींद भी आने लगी थी। सो मैं अपना भारी लिबास संभालते हुए कमरे में वापस कपड़े तब्दील करके सो गई। अगली सुबह मेरी आंख खुली तो अजहर बेड के किनारे बैठे हुए थे और मेरी सास उनसे नाश्ते का पूछ रही थी। नई जिंदगी की नई सुबह मुबारक हो।
اظہر نے اتنے پیار سے کہا کہ پچھلی رات کی بدمزگی کو بلا کر میں مسکرا دی۔ اسی وقت میری نظر سامنے دیوار پر لگی باجی کی تصویر پر پڑی تو مجھے ایسا محسوس ہوا جیسے وہ ہمیں دیکھ کر مسکرا رہی ہیں۔ میرے لبوں پر بھی مسکراہٹ پھیل گئی۔ ہمارے لیے ناشتہ آ چکا تھا، سو میں فریش ہونے چلی گئی۔ میں نے اور اظہر نے اپنے کمرے میں بڑے خوشگوار ماحول میں ناشتہ کیا تھا۔ ناشتے کے بعد اظہر کے کچھ دوست ملنے آئے تو وہ ان کے ساتھ چلے گئے، جبکہ میں تیار ہونے لگی۔ پورا دن مہمانوں سے ملنے میں گزر گیا۔ آج میں بہت پرسکون تھی اور مجھے اظہر کا رویہ دیکھ کر امید تھی کہ جلد ہی ہم قریب آ جائیں گے اور ایک دوسرے کو سمجھنے لگیں گے، مگر رات ہوئی اور میں ان کا انتظار کرنے لگی تو مجھے سخت مایوسی ہوئی، کیونکہ پچھلی رات کی طرح آج رات بھی اظہر کمرے میں آئے اور باجی کی تصویر کو لے کر دوسرے کمرے میں چلے گئے۔ میں پریشان سے بیٹھی انہیں دیکھتی رہ گئی۔ مجھے ان پر رحم آنے لگا، ساتھ ہی باجی کی قسمت پر اشک بھی، جسے اتنی چاہت کرنے والا شوہر ملا تھا کہ انہیں بھلا ہی نہیں پا رہا تھا۔ خیر میں کمرے سے نکلی اور اظہر کے پیچھے دوسرے کمرے میں جانے لگی تو وہ کمرہ لاک کر چکے تھے۔ میں بے بس ہی وہیں کھڑی رہ گئی۔ اندر سے اظہر کے کچھ بولنے کی آواز سنائی دے رہی تھی، جیسے وہ کسی سے باتیں کر رہے ہوں۔ میں نے دروازے پر کان لگا کر بغور سننا چاہا تو مجھے کوئی لفظ سمجھ ہی نہیں آیا۔ تبھی میری ساس مجھے آتی ہوئی نظر آئی۔ اس نے پوچھا، کیا ہوا؟ یہاں کیوں کھڑی ہو؟ میں اب کیا بتاتی کہ ولیمے کی دلہن اپنے شوہر کے پیچھے بھاگ رہی ہے اور وہ اس سے جان چھڑا کر خود کو دوسرے کمرے میں قید کر چکا ہے۔ وہ خود ہی میرے چہرے سے سمجھ کر کہنے لگی، فکر نہ کرو، صرف کچھ دن کی بات ہے، پھر سب ٹھیک ہو جائے گا۔ میں مایوسی بھرے قدموں سے اپنے کمرے میں واپس آ گئی اور بیڈ پر لیٹ کر باجی اور اظہر کی زندگی کے بارے میں سوچنے لگی۔ ہم دو بہنیں تھیں۔ فرحانہ باجی مجھ سے 2 سال بڑی تھی۔ ہمارے ماں باپ نے ہماری پرورش بہت پیار اور محبت سے کی تھی۔ زبان سے کوئی فرمائش کرنے کی دیر ہوتی اور وہ پورا کر دیتے۔ فرحانہ باجی کی پڑھائی کا سلسلہ مکمل ہوا تو ان کے لیے مختلف رشتے آنے لگے، مگر ہمارے والدین اس معاملے میں کسی قسم کی زور زبردستی کے قائل نہ تھے، سو انہوں نے فیصلے کا اختیار باجی کو سونپ رکھا تھا۔ جب میری امی کے دوست کے بیٹے اظہر کا رشتہ آیا تو امی بہت خوش ہوئی اور ان کی خوشی دیکھ کر باجی نے ہاں کر دی، کیونکہ اظہر امی ابو کو بہت پسند تھے اور اظہر نے خود فرحانہ باجی کو ایک تقریب میں دیکھ کر پسند کیا تھا۔ میں نے ان کی شادی کو بہت انجوائے کیا تھا۔ اکلوتی سالے ہونے کی وجہ سے مجھے خاص اہمیت حاصل تھی۔ میں نے اکثر اپنی باجی کو عجیب سی کشمکش میں مبتلا دیکھا تھا، خاص طور پر جب میں ان کے گھر رہنے آتی تو وہ رات کو کئی گھنٹے باہر واک کر رہی ہوتی۔ میں نے جب بھی ان سے وجہ جاننا چاہی وہ ہنس کر ٹال جاتی اور کہتی، بس یوں ہی، اندر کمرے میں دل گھبرا گیا تھا اس لیے باہر آ گئی ہوں۔ اس بات کا ذکر ایک بار میں نے اپنی امی سے کیا تو وہ بھی ہنس کر بولی، پگلی، نئے گھر میں ایڈجسٹ ہونے میں کچھ وقت تو لگتا ہی ہے نا۔ باجی جب بھی ملنے کے لیے آتی بہت سجی سنوری اور خوش باش ہوتی تھی، اس لیے میں نے بھی اس وہم کو دل سے نکال دیا۔ مگر ایک بار رات کے وقت اظہر باجی کو رات رکنے کے لیے ہمارے گھر چھوڑنے آئے تو مجھے ان کا انداز کچھ مشکوک لگا، جیسے وہ نشے میں ہوں یا پھر نیند کے زیر اثر، اور اس دن تو وہ شاید جلدی میں ہی بھی تھے۔ تبھی باجی کو ڈراپ کرتے ہی گاڑی اڑا لے گئے۔ میں نے باجی سے اس بارے میں پوچھنا چاہا، مگر جب میں ان کے کمرے میں گئی تو وہ نماز پڑھ رہی تھی۔ میں نے انہیں ڈسٹرب کرنا مناسب نہیں سمجھا اور اپنے کمرے میں واپس چلی گئی۔ اگلی صبح یہ بات میں نے باجی سے پوچھی تو وہ کہنے لگی، ایسی کوئی بات نہیں، بس ہماری چھوٹی موٹی سی لڑائی ہو گئی تھی، اس لیے وہ اندر نہیں آئے۔ پھر 2 دن بعد ہی اظہر بے سے باجی کو لینے آئے اور ان سے معافی مانگی۔ باجی کی زندگی بہت اچھی جا رہی تھی، مگر اچانک کچھ ماہ بعد ان کی موت کی خبر ہم سب کے دل پر بجلی بن کر گری۔ ساس نے کہا، باجی کو ایک دم سینے میں درد اٹھا تھا جو شاید ہارٹ اٹیک تھا، جس کی وجہ سے وہ بچ نہ سکی۔ ہمارے صدمے سے باہر نکلنا بہت مشکل تھا، مگر ظالم وقت جو ہر دکھ پر مرہم رکھ ہی دیتا ہے، سو کچھ وقت گزرا تو ہم بھی اپنی معاملات زندگی میں واپس لوٹ گئے۔ میرے والدین نے میری شادی اظہر سے کر دی تاکہ میں بھی باجی کی طرح ان کے ساتھ خوش رہ سکوں، مگر ان کا رویہ میری سمجھ سے بالاتر تھا۔ دن میں ٹھیک رہتے اور رات ہوتے ہی باجی کی تصویر دوسرے کمرے میں لے جا کر ان سے باتیں کرتے۔ میں ان کا دکھ بانٹنا چاہتی تھی،